बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, अभी आज पहला दिन है पाकिस्तान का और पाकिस्तान की कौम का काजी फायज ईसा से उनकी जान छूटे हुए। और एक सियासतदान ने कहा था कि मेरी ये ख्वाहिश है कि एक वक्त गुजारें काजी फायज ईसा पाकिस्तान में और उन्हें पता चले कि उन्होंने किया क्या है। तो अब खबरें ये हैं कि आज पहला सवाल उस वक्त पैदा हुआ जब नए चीफ जस्टिस की तकरीब हल्फ बर्दारी थी, तो उसमें काजी फायज ईसा नजर नहीं आए। तो मैंने ट्विटर पे भी लिखा कि कहीं ऐसा ना हो मैं ना देख पाया हूं, या जो चूंकि मैं इस्लामाबाद में मौजूद नहीं था, तो जो मौके पे मौजूद रिपोर्टर्स हैं वो इसकी तस्दीक कर सकते हैं कि काजी फायज ईसा मौजूद हैं या नहीं है। अब मैं आपको बता देता हूं कि खबर आई थी कि काजी फायज ईसा रिटायरमेंट के फौरन बाद बाहर जाएंगे। दो खबरें थीं, एक ये थी कि वो गालिबन टर्की जाएंगे और दूसरी खबर ये थी कि वो सऊदी अरब जाएंगे। टर्की बताया गया था कि फैमिली से मुतल्लिका काम है कोई, और सऊदी अरब से मुतल्लिक बताया गया था कि उन्होंने उम्रा अदा करना है, जहां पे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब अभी मौजूद है। तो आज ओहदे से उतरते ही चंद घंटों में ही काजी फायज ईसा की वीडियो का शोर है। ये वीडियो कब की है, कहां की है, वो तो चले बाद में बात करते हैं। और लेकिन जो इस पे रद्देमल आ रहा है, तो सच्ची बात है ये तो अब होगा। जो काजी फायज ईसा ने पिछले 13 महीनों में पाकिस्तान के लोगों के साथ किया है, वो कभी गलियों बाजारों में जाएं, लोगों से पूछें उनकी राय क्या है काजी फायज ईसा के बारे में, तो उनको पता चले। अब ये जो वीडियो इस वक्त सर्कुलेट सोशल मीडिया पे कर रही है, ये किसी टिकटॉक अकाउंट से बनी है, लेकिन टिकटॉक अकाउंट की जो आइडेंटिटी है वो इस वीडियो में जाहिर नहीं की गई। लेकिन नजर आ रहा है कि काजी फायज ईसा, अगर ये वीडियो असली है, क्योंकि उसमें शनाख्त जाहिर नहीं की गई कि ये वीडियो किसने बनाई है, कहां पे बनाई है, और इसमें जो है वो क्या कहना चाहिए, सारे गैसी हैं। वो ये है कि ये वीडियो एक जहाज की है जिसमें काजी फायज ईसा मुबैना तौर पे नजर आ रहे हैं, और वो कोई जहाज की इकोनॉमी क्लास के अंदर है। जाहिर है कि अगर अपनी जेब से जाएं तो फिर तो इकोनॉमी क्लास ही होती है, हर कोई तो बिजनेस क्लास जो है उसमें। तो अभी इस हवाले से मुख्तलिफ कुछ सहाफियों ने दावा जरूर इस्लामाबाद से किया है, मैंने उनके ट्वीट्स भी देखे हैं कि काजी फायज ईसा इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से अपनी फैमिली के हमरा बैरून मुल्क रवाना हो गए हैं। तो अभी काजी फायज ईसा की रिटायरमेंट का एक दिन हुआ है, पूरा नहीं हुआ, और वो अगर बाहर चले गए हैं तो इसीलिए वो इस किस्म के फैसले शायद करते रहे हैं। पता नहीं इस मुल्क के शराफिया और बाकी जो है इस मुल्क में रहना गवारा क्यों नहीं करते। उसमें कोई बद तहजीबी या बदतमीजी या कोई ऐसी चीज नहीं है। इस वीडियो में सिर्फ काजी फायज ईसा को जहाज में देखा जा सकता है, जिससे पता चलता है कि वो चले गए। ये अलग बात है कि वो जो इस्लामाबाद में उनके साथ एक वाकया पेश आया था, जिसमें उनके साथ जो कुछ हुआ, और उसके बाद जो डोनर्स वाला मामला था, तो हमने कल और आज भी लोगों को देखा है कि वो जो भी बेकरी है या शॉप है उसके ऊपर लोग जाके कह रहे हैं और वो डोनर्स खाते हुए दिखाई दे रहे हैं। नवाज शरीफ जो है वो भी मुल्क से चले गए। काजी साहब चीफ जस्टिस बने थे तो वो वापस आए थे, चीफ जस्टिस रिटायर हुए तो वो उसी दिन चले गए। तो अब उनके मुतालिक तो आज राना सनाब लाहौर में कह रहे थे कि वो आ जाएंगे, 10 दिन में आ जाएं या जितना भी टाइम ले। तो अब काजी साहब जो है वो चले गए हैं, लेकिन काजी साहब बहुत सारे सवाल छोड़ गए। एक सवाल ये भी है कि इंसानी हुकूक का जो मकबरा या असदूर के बकौल जो इंसानी हुकूक की कब्र आपने बनवाई है, उस पर 12 करोड़ रुपया लगा है, और दावा ये किया जा रहा है, सईद बलोच साहब की खबर ये है कि उसके ऊपर जो ठेकेदार है वो ठेकेदार वही है जो क्या कह रहे हैं, काजी साहब का घर बनाने वाला ठेकेदार है। तो इस सवाल का जवाब मिलना चाहिए। आप तो मैं बता रहे थे कि आप 20 लाख रुपया बचा रहे थे खाने वाला, और आपने 12 करोड़ रुपए इंसानी हुकूक के मकबरे के ऊपर लगाए हैं। तो चले ये भी सवाल होना चाहिए कि क्यों लगाए हैं। ये बातें वो जिस तरह मतीउल्लाह जान कह रहे थे, ये सब किताबों में आइन में लिखी हुई, उस पर अमल दरामद तो आप करवा नहीं सके, तो दीवारों पे उन पे नक्श करवाने की क्या जरूरत थी। फिर ये क्या बात दुरुस्त है कि आपने उसी ठेकेदार से बनवाया है जिसने आपके घर बनाया है। तो ये आपने किसी से मंजूरी ली, सुप्रीम कोर्ट से मंजूरी ली या नहीं ली, ये भी पता चलना चाहिए। अब ये मामला हो गया। आगे जस्टिस याहिया अफरीदी की खबर सुन लें, और फिर 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से बता रहे हैं। 26वीं आईनी तरमीम को लेकर बहुत सारी चीजें हैं, जिसमें एक तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तश्कील 9 हो गई है, उसमें जस्टिस याहिया अफरीदी उसके चेयरमैन बन गए हैं,
اور اس کے ساتھ ہی جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر بھی رکن ہوں گے، اور ان سے ہٹ کے جو ہائی کورٹس کے چیف جسٹس صاحبان میں سے 2 سینئر ترین لوگ ہیں وہ بھی کونسل کا حصہ ہوں گے۔ اب یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے، اس کے چیلنج ہونے سے حوالے سے بہت ساری باتیں ہیں، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹک نہیں پائے گی، تو وہ کیا کچھ ہوتا ہے یہ تو خیر پتہ چلے گا بعد میں، لیکن اس کے نتیجے میں ابھی حال ہی میں جو جسٹس یحییٰ آفریدی آئے ہیں، تو جسٹس یحییٰ آفریدی نے ایک اور فیصلہ کیا ہے اور ان کا آرڈر جاری ہوا ہے، وہ آپ کو بتانا ضروری ہے۔ نمبر 1، انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی چینج کی۔ نمبر 2، انہوں نے فل کورٹ بلانے کا فیصلہ کیا۔ نمبر 3، آج کا جو ان کا فیصلہ ہے وہ آپ نے پہلے دیکھا کہ سپریم کورٹ کا کمرہ عدالت نمبر 1 جو ہے اس کی لائیو سٹریمنگ ہوتی تھی، اور اس میں بھی قاضی صاحب ڈنڈی ایسی مارتے رہے ہیں کہ عمران خان کیسز میں پیش ہوتے تھے تو نہیں دکھاتے تھے، پھر عمران خان کیا ایون فیصل وابڑا والا کیس بھی نہیں دکھایا، تو جہاں ان کا دل ہوتا تھا تو اس چیز کو لے کے تو نہیں کرتے تھے۔ جس طرح ابھی 63A والا کیس ہے تو 63A والے کیس کو بھی لائیو سٹریم نہیں کیا گیا، تو قاضی صاحب ڈنڈیاں مارتے تھے، جہاں ان کو پہلے بڑا انہوں نے کہا جی دیکھ رہے کہ میں لائیو سٹریم کرا دیا ہے، جب پتہ چلا یہ تو بے نقاب ہو رہے لوگوں کے سامنے تو پھر اس سے پیچھے ہٹ گیا۔ تو اب جسٹس یحییٰ آفریدی نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ صرف کمرہ عدالت نمبر 1 نہیں ہے، سپریم کورٹ کے جو تمام کورٹ رومز ہیں، جو تمام عدالتیں اندر بنی ہوئی ہیں کورٹ رومز ہیں، ان میں لائیو سٹریم سروس فراہم کی جائے، اور اس سلسلے میں جسٹس محمد علی مظہر صاحب جو ہیں ان کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ تمام کورٹ رومز میں لائیو سٹریمنگ سروس کی جائے۔ اس میں ایک چیز ضرور ہے کہ جو سائلین ہیں جن کے کیسز ہیں ان کی رضامندی اس میں ضرور مشروط ہوگی۔ مثال کے طور پہ کوئی خاتون ہو سکتی ہے اور خاتون سائل کی رضامندی کے تحت کیس کی سماعت میں رازداری برتی جائے گی، اور اس کے علاوہ مکتوبہ کیمرے دیگر آلات وہ بھی چیزیں ہیں، اور اس کے بعد جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے کیسز سپریم کورٹ میں پہنچتے ہیں تو وہ دیکھ نہیں پاتے، تو اب وہ لائیو سٹریم ہوتا اپنا کیس دیکھ پائیں گے کہ اس میں کیا کچھ ہو رہا ہے، کیا کچھ نہیں ہو رہا، یا کیا کچھ ہے۔ تو اب یہ کمیٹی جو جسٹس محمد علی مظہر صاحب ہیں یہ پرپوزل تیار کرے گی اور پھر یہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو بھیجے گی، اس پہ وہ لائیو کریں گے۔ چلیں یہ ایک اچھی بات ہے، یہ تو لوگوں کی ٹرانسپیرنسی کے لیے۔ دیکھیں نا، اگر یہ لائیو سٹریمنگ نہ ہوتی تو ہمیں کیسے پتہ چلتا کہ قاضی فائز عیسیٰ اتنا بگ سے بھرا ہوا شخص ہے، ہمیں کیسے پتہ چلتا کہ وہ کورٹ کے اندر اتنا بولتا ہے، میں کرتا رہتا ہے، اور اب اللہ کر کے اس سے جان چھوٹی ہے تو ہمیں اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ چلیں اس سے کوئی فائدہ ہوگا۔ اچھا، ایک ڈیولپمنٹ اور ہے، مولانا فضل الرحمان نے آج پریس کانفرنس کی ہے، اور مولانا صاحب جو ہے ان سے پوچھا گیا صحافی نے کہ ایک سوال کیا کہ پی ٹی آئی کی خواہش ہے کہ آپ اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کریں، تو فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ ابھی تک میرے پاس ایسی کوئی خواہش نہیں پہنچی، نمبر 1۔ نمبر 2، ان سے پوچھا گیا کہ آپ تحریک انصاف کے جلسوں میں شرکت کریں گے، تو انہوں نے کہا جی پی ٹی آئی نے اگر جلسے میں شرکت کی دعوت دی تو سوچوں گا، اور انہوں نے مزید اس حوالے سے یہ جو حالیہ چیف جسٹس والے معاملات ہیں تو اس کے اوپر انہوں نے کہا دیکھیں یہ ایک معمول کا آنا جانا ہے، تو آپ اس کو معمول میں ہی رہنے دیں، آپ اس کو غیر معمولی کیوں بناتے ہیں؟ چلیں اگر غیر معمولی نہیں تو اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ 2 ڈیولپمنٹس اور ہیں، ایک لاہور سے اور ایک اسلام آباد سے ہے۔ لاہور سے یہ ہے کہ لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت کے اندر 9 مئی کے کچھ مقدمات، 5-6 مقدمات کے اندر جو عمر سرفراز چیمہ ہے، اعجاز چودھری ہیں اور میاں محمود الرشید ہیں، ان کی ضمانتیں خارج کر دی گئی ہیں۔ پہلے جج اپوائنٹ نہیں ہو رہا تھا، اب اپوائنٹ ہو رہا ہے تو ان کی درخواستیں خارج کی جا رہی ہیں۔ اچھا، اس سے ہٹ کے ابھی فیصل جوہری صاحب کے متعلق آیا تھا کہ ان کو تحریک انصاف کے گروپ سے ریموو کر دیا گیا سلمان اکرم راجہ صاحب نے، تو اب انہوں نے بیرسٹر گوہر کی ہدایت کے اوپر عمران خان کو جو جیل میں سہولیات فراہم نہیں کی جا رہی اس کے اوپر ایک رجوع کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ عمران خان کو جیل میں انسانی بنیادی حقوق سے محروم کرنا جیل مینول کی خلاف ورزی ہے، عدالت فوری طور پہ اس سلسلے میں عمران خان کے حقوق بحال کرے۔ اب سلمان صاحب جو ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب، وہ فیصل جوہری صاحب کو نکال رہے ہیں، جو پارٹی کے جنرل سیکرٹری ہیں اور پارٹی کے جو چیئرمین بیرسٹر گوہر ہیں وہ ان سے درخواست دائر کروا رہے ہیں، تو یہ بھی کچھ معاملات کے اندر کلیئرٹی نظر نہیں تحریک انصاف کے ان سے بھی آ رہی۔ تو یہ اب تک کے اپڈیٹس، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔